अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी मैं पहले सभी लोगों को और मेरे साथ जो मौजूद है जो लीडर्स है सभी को भी मैं ईद मुबारक के ईद मिलादुन्नबी की मुबारक पेश करता हूँ। और जो अभी तक हमारे वहाज बाबा हो या असगर चुलबुल हो, ये लोग जो आप बताए कि गाइडलाइंस जो है गवर्नमेंट के जो गाइडलाइंस है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के गाइडलाइंस है, इसको फॉलो करते हुए सभी आवाम सभी लोग अच्छे खुशी की तरह से अपनी अपनी ईद अपने अपने घरों में मनाए। और जो गाइडलाइंस है ये गाइडलाइन को हम और सब आप लोग इतने दिन से कोविड-19 में जो बड़े बड़े ईदां थे उसमें अच्छी तरह से अमल करें और अच्छी तरह से कोऑपरेशन करें। वही कोऑपरेशन सभी लोग आप ये ईद मिलादुन्नबी में भी करके ये ईद मिलादुन्नबी जश्न भी अच्छी तरह से मना के अच्छा खुशी से ख़त्म करना बल्कि मैं सभी लोग से अपील करता हूँ। और जो गाइडलाइंस जो है गाइडलाइंस में है ये गाइडलाइंस को आप फॉलो करें। आप फॉलो करके सभी पुलिस वालों का या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का कोऑपरेशन करें बल्कि ये मैं अपील करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आप तमाम को जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इस मौके पर अल्लाह सुब्हानहू ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू ताला इस बाबरकत महीने और ईद के सदक़े तुफ़ैल में पूरी दुनिया से, भारत देश से, कर्नाटक से और हमारे गुलबर्गे से कोरोना वबा का ख़ात्मा करे। एक ज़रूरी ऐलान मैं ख़ासकर ज़िले गुलबर्गा, शहरान गुलबर्गा से करना चाह रहा हूँ, आशिक़ान रसूल से, कि आप जानते हैं कि मरकज़ी सीरत कमेटी की जानिब से पिछले 42 सालों से जुलूस और जलसा ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मनाया जाता है, जिसकी मिसाल पूरे हिंदुस्तान में दी जाती है। लेकिन कोरोना वायरस की वबा की वजह से हुकूमत हिंद और हुकूमत कर्नाटका और सबसे बढ़कर कर्नाटका वक्फ बोर्ड ने भी अपने गाइडलाइन जारी किए हैं, जिसमें उन्होंने साफ़ परमिशन देने से इनकार किया है। लेकिन आवाम के और ख़ासकर आशिक़ान रसूल के जज्बात को देखते हुए आवाम का जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तय जो मोहब्बत थी, जो इश्क था, उस जज्बे को और दिली जो तड़प थी कि चाहे कुछ भी हो जाए हम जुलूस और जलसा मिलादुन्नबी मनाएंगे, इन्हीं एहसासात, इनकी आवाज़ को, उनके जज्बात को हमने हुकूमत कर्नाटक के सामने रखा, वक्फ बोर्ड के सामने रखा और एहतजाज किया और रिक्वेस्ट की, डिमांड किया कि आप ये गाइडलाइन विड्रा कीजिए और कंडीशन डालकर हमको परमिशन दीजिए। लेकिन हुकूमत ने हमारी बात को नहीं सुनी और साथ ही साथ हमें ये उम्मीद थी कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी बेंगलुरु बात कर रहा है, गवर्नमेंट से बात कर रहा है, कुछ ना कुछ हमें इजाज़त मिलेगी। लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का भी अभी बयान आया, डिप्टी कमिश्नर गुलबर्गा, पुलिस कमिश्नर गुलबर्गा, सिटी कॉरपोरेशन गुलबर्गा का भी बयान आया कि उन्होंने परमिशन देने से इनकार किया, गवर्नमेंट ने भी परमिशन देने से इनकार किया है। लिहाजा पुलिस कमिश्नर गुलबर्गा उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ के जो नॉर्थ के एमएलए हैं मोहतरमा कनीज़ फातिमा साहब, उन्होंने भी मान लिया है कि वो जुलूस जलसा नहीं करेंगे। लोगों से अपील की है कि वो अपने अपने घरों में ईद मनाएं। तो ये तमाम चीज़ें हमने सब मद्देनज़र रखते हुए अभी एक मशवरती इजलास हुआ, डिपार्टमेंट से भी मशवरा हुआ कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गुंजाइश निकलेगी, तो कहीं से भी आसार नहीं आया। हमारे इख्तियार में जो था, बहैसियत आशिक़ रसूल, मैं और वहाज बाबा और पूरी टीम ने मिलकर जो काम करना था, जो आवाज़ पहुंचानी थी, जो हमारे इख्तियार में था, जो हमारे लिमिट में था, हमने वो आवाम के जज्बात को हुकूमत कर्नाटका और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सामने रखा। इसमें हमारा कोई ज़ाती मफाद नहीं था, ना तो ये जुलूस लेने में निकालने में हमें कोई बड़ा तमगा मिलने वाला नहीं था। हम ये चाहते थे कि हम भी एक आशिक़ रसूल हैं, हमारे जो यह रिवाज है और हम अल्लाह सुब्हानहू ताला के सामने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी हमारे पिछले अगले पीढ़ी जो उम्मत के जो कोतायाँ हैं, गलतियाँ हैं, इन तमाम की तुफ़ैल में ये सब चीज़ें, ये कोरोना जैसी वबा ख़त्म हो जाए, यही हमारा मकसद था। हमारा कोई इसमें सेल्फ इंटरेस्ट नहीं था। लिहाजा
ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ حکومت کرناٹکا اور گورنمنٹ آف انڈیا کے جو کرونا وائرس کے جو گائیڈ لائن ہیں، ماسک لگانا، سوشل ڈسٹینس کو مینٹین کرنا اور تمام تر جو احتیاطی تدابیر ہم پچھلے 9 مہینے سے جو اپناتے آ رہے ہیں، ان سب کو آپ پالن کرتے ہوئے آپ عید کو منائیں۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ربیع الاول کے مہینے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے 15 دن سے اخلاص کی بنیاد پر سنسیئرٹی کے ساتھ ہم نے جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایڈمنسٹریشن سے اور گورنمنٹ آف کرناٹکا سے مسلسل مختلف انداز میں کوششیں کرنے کے باوجود ہمیں ناکامی حاصل ہوئی، اور پھر سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ہمیں بار بار اس بات کو کہا گیا کہ آپ اس مرتبہ کے جلوس کو پوسٹ پون کر آگے کے جلوس کو بہت بڑے پیمانے پر منائیے، کیونکہ کووڈ-19 چل رہا ہے۔ تو اس پر ہم نے کئی ایک آرگیومنٹ کی، اس کے باوجود بھی حکومت نے ہماری ریپریزنٹیشن کو نہیں مانا، ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے بھی، ڈی سی میڈم ہو یا کمشنر سر ہو، ڈی سی پی سر ہو، کسی نے بھی بہت سارا نیگوشیشن ہونے کے باوجود بھی کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ تو پھر ہمارے سامنے 2-3 راستے رہ گئے، ایک جلوس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرنا، اور پھر شہر گلبرگہ کے امن و امان کو دیکھنا، لا اینڈ آرڈر کو دیکھنا، ایک پیسفل شہر کے ماحول کو دیکھنا۔ تو کورونا کی وبا تو اپنی جگہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ کسی بھی وجہ سے جشن عید میلاد النبی میں بدنظمی ہو۔ اگر یہ پروٹیسٹ کسی اور ایشو پر ہوتا تو پھر ایک دوسرا اسٹینڈ لیا جا سکتا تھا، مگر بدنظمی نہ پیدا ہو، کیونکہ نبی پھر ہم نے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی رہنمائی حاصل کرتے ہوئے ہم تمام علماء اکرام اور ذمہ داران شہر کے مشوروں کے ساتھ یہ بات طے کی کہ امن کا مظاہرہ کریں گے، یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے۔ تو لہٰذا شہر کے امن و امان کے لیے، شہر کے لا اینڈ آرڈر کو برقرار رکھنے کے لیے ہم ایک لا ابائڈنگ پیس لونگ سٹیزن ہیں، جو ہمیشہ سے ٹریک ریکارڈ ہمارا بتاتے آ رہا ہے اور ابھی بھی بتا رہے ہیں کہ ہم نے پچھلے 9 مہینے سے گورنمنٹ آف کرناٹکا اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کر کووڈ-19 کو ختم کرنے میں رات اور دن کام کیا۔ اس بنیاد کے اوپر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ہمیں بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن تھے کہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے منیمم طریقے سے پرمیشن ملے گا، مگر وہ بھی نہیں ہو سکا۔ تو لہٰذا ہم نے پوری کوششیں کی، اس کے باوجود اللہ کو یہی منظور تھا کہ ہم اس مرتبہ کا جلوس اور جلسہ کے بجائے گھروں میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منائیں، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے جو ہدایات ہیں، جو ہم سے وہ بار بار اپیل کر رہے ہیں کہ وہ گھروں میں منانے کی جو بات کر رہے ہیں، آج پھر سے ہم قربانی دیتے ہوئے، پھر سے ایک سیکریفائس پیش کرتے ہوئے ہم آپ لوگوں سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہم دوسرے عیدین کی طرح کووڈ-19 کے چلتے جس طریقے سے ہم نے منایا ہے اسی طریقے سے منایا جائے۔